हेलो, शाहनवाज आर्किटेक्ट, CEO शाहनवाज एसोसिएट्स। मुझे पाकिस्तान में फैसलाबाद में पर्टिकुलरली 40 साल हो गए रियल एस्टेट आर्किटेक्चर डिज़ाइन की प्रैक्टिस करते हुए। बेशुमार हमने प्रोजेक्ट किए जिसमें बेशुमार प्लाजा, बेशुमार कॉलोनीज़, यानी जो हमारी की डेवलपमेंट्स इस शहर की हैं वो सारी की सारी हमारी की हुई हैं, जिसमें कैनाल रोड के ऊपर हेवन हैबिटेट 1, हेवन हैबिटेट 2, सिविक सेंटर, अल-फतेह गार्डन, फैसल गार्डन, जो भी मॉडर्न कॉलोनीज हैं, दे वर ऑल डिज़ाइन बाय अस। इसी तरह से हम जब प्लाजाज की बात करते हैं तो उसमें भी हमारे कमर्शियल प्रोजेक्ट्स बेशुमार हैं, जो मैंने दूसरी वीडियोस में भी जिक्र कर चुका हूँ। अब इन चीज़ों से क्या सीखा हमने, जो आपके सीखने की चीज़ है कि क्या अब कंपैरिजन, इस वीडियो में सिर्फ ये कंपैरिजन करना है आपके साथ कि इन्वेस्टमेंट, रियल एस्टेट इन्वेस्टमेंट जो है वो कमर्शियल प्रॉपर्टीज़ के ऊपर करनी चाहिए, या क्या फ़ायदा होता है कमर्शियल प्रॉपर्टीज़ पे करने का, या रेजिडेंशियल प्रॉपर्टीज़ पे करनी चाहिए, और उसके क्या फ़ायदे और नुकसान हैं। ये मैं दोनों बातें तफसील में इस प्रेजेंटेशन में आपके साथ करूँगा। अब सबसे पहले मैं एक्सप्लेन करना चाह रहा हूँ आपको कि ये जो इन्वेस्टमेंट है रेजिडेंशियल सेक्टर में, उसके क्या क्या उसके पैरामीटर्स हैं और क्या क्या मौके मिलते हैं आपको। अक्सर आप देखते हैं कि लोग नई कॉलोनीज बन रही होती हैं, उसमें अपना प्लॉट बुक करवा देते हैं कि थोड़ी सी डाउन पेमेंट की और 1, 1.5 साल 2 साल की मुड़ा पेमेंट में आस्ता आस्ता से पेमेंट करते रहे और बाद में आपकी प्लॉट की ओनरशिप हो गई। या दूसरा एस्पेक्ट वो ये करते हैं कि जी कोई प्लॉट बना हुआ ख़रीद लिया और उसके ऊपर घर बना लिया और घर में रहना शुरू हो गए, या उसको किराए के ऊपर दे दिया कि ये एक एक्स्ट्रा इनकम हमें आनी शुरू हो जाए। ओके, अब हमने देखना ये है कि जब एक बंदे ने प्लॉट लिया तो उसको क्या बेनिफिट हुआ। प्लॉट लेने में हमने 5 साल के अंदर अंदर ये देखा, अगर 1 कनाल का प्लॉट उसने 80 लाख रुपए में ख़रीदा, मैं 4 लाख रुपये मरला की बात कर रहा हूँ, तो 5 साल में हमने नोटिस किया कि वो 6 से 6.5 लाख रुपया अच्छी कॉलोनी और अच्छी डेवलपमेंट में, सिर्फ मैं उनका जिक्र कर रहा हूँ जो बहुत अच्छी एग्जांपल्स हैं, उनमें इतनी एप्रिसिएशन होगी, विच मीन्स वी आर टॉकिंग अबाउट 50% ऑफ एप्रिसिएशन। इसी तरह से किसी ने अपना घर बना के उसको रेंट आउट करना शुरू कर दिया और उससे उसको रेंट कितना मिलता है। घर के सिलसिला में रेंट का जो स्टैंडर्ड है 0.25% पर मंथ है इन्वेस्टमेंट का। मसलन मैं यहाँ पर एक एग्जांपल देता हूँ आपको, फैसलाबाद की एग्जांपल देते हैं हम, और ये कहीं पर भी ये केस स्टडी फिट की जा सकती है कि हम ईडन गार्डन में या ईडन वैली में 5 मरले का घर 1.25 से 1.5 करोड़ रुपया टोटल कॉस्ट कर रहा है, जिसमें प्लॉट और कंस्ट्रक्शन कॉस्ट दोनों चीज़ें शामिल हैं, और ज़्यादा से ज़्यादा रेंट क्या है वहाँ पर 35,000 रुपया। ये है मैक्सिमम रेंट एक बहुत अच्छी A क्लास डेवलपमेंट में और बेहतरीन बने हुए घर का रेंट, जिसका मतलब है कि ये 0.25 से लेके 0.30 तक मैक्सिमम है ये। लेकिन क्या आपने ये एनालाइज किया कि आप क्या बेनिफिट ले रहे हैं उसमें। एक तो ठीक है, प्लॉट जिसके ऊपर घर बना है उसकी एप्रिसिएशन होनी है, वो वक्त के साथ भी होनी है, और रेंट लेना शुरू कर दिया। लेकिन क्या आपने ये अंदाज़ा किया कि जो आपने 50-60 लाख रुपया उसी घर के ऊपर कंस्ट्रक्शन में लगाया था, वो हर साल डेप्रिशिएट हो रही है, वो यूज़ हो रही है, उसका वियर एंड टियर हो रहा है। मैं एज एन आर्किटेक्ट होते हुए, एज ए ऑफिशियल एवेल्युएटर होते हुए, बैंक्स हमसे एवेल्युएशन करवाते हैं, और जब हम एवेल्युएशन करते हैं किसी भी घर की कि आज उसकी क्या वैल्यू है, तो हम प्लॉट वैल्यू तो वो लेते हैं जो मार्केट वैल्यू नज़र आ रही होती है हमें। लेकिन फॉर एग्जाम्पल आपने घर के ऊपर 50 लाख रुपया लगाया है, और मैं ये देख रहा हूँ कि वक्त के साथ 20 साल में ज़्यादा से ज़्यादा घर का टाइम देख रहा हूँ कि ठीक है छतें पड़ी रहती हैं, सब कुछ होता है, लेकिन वो टाइम के साथ आउट ऑफ फैशन होने लगता है। लोगों को हर नए आइडियाज़ चाहिए, नई फिनिशेस चाहिए, नई टाइल्स, नए बाथरूम्स, नई चीज़ें। अब हो क्या रहा है, जो आपकी इन्वेस्टमेंट थी कंस्ट्रक्शन के ऊपर, वो हर साल 10% डेप्रिशिएट कर रही है। अगर 10 साल के ऊपर देखें, अगर हम 20 साल के ऊपर देखें तो वो 5% पर एनम डेप्रिशिएट कर रही है, और 20 साल के बाद वो आपकी इन्वेस्टमेंट 0 हो गई जो कंस्ट्रक्शन के ऊपर की थी। इसका मतलब है कि आपको सिर्फ प्लॉट का बेनिफिट हुआ, और वो भी एक सर्टेन रेंट। यानी आपने जो रेंट लिया वो असल में आपने अपनी बिल्डिंग कंज्यूम कर दी, खर्च कर दी, बिल्डिंग वहाँ ख़त्म हो गया। वो जो पैसा था वो आप समझते थे कि आपकी इनकम हो रही है, ऐसा नहीं हुआ वहाँ पर। इसी तरह से जो प्लॉट की एप्रिसिएशन है वो भी इतनी ज़्यादा नहीं हुई, मतलब ओवर हमारे सामने एग्जांपल्स मौजूद है
کہ جن کالونیز کو 10 سے 20 سال ہو گئے بنے ہوئے، وہاں پر زیادہ سے زیادہ اپریشیشن ہم کیا دیکھتے ہیں کہ جو ایک کنال یا ایک مرلے کی قیمت اگر 5 لاکھ روپیہ تھی تو بہت انکریز ہو کے 12 یا 14 لاکھ روپیہ مرلہ پر گئی اوور 15 to 20 ایئرس۔ یہ ہے سینیریو ریزیڈینشل کا۔ اب میں دوسرے سینیریو کی طرف آتا ہوں کہ کمرشل پراپرٹی میں کیا ہے اور کمرشل پراپرٹی کی ویلیو کس طرح سے بنتی ہے، یا ایز اے پروفیشنل ایویلویٹر میں اس کو کیسے کاؤنٹ کرتا ہوں اس کو۔ اصل میں کمرشل پراپرٹی کی ایک بہت خوبصورت چیز ہے کہ جب وہ وقت کے ساتھ ایک پلازا اسٹیبلش ہوتا ہے، شروع میں وہ صرف بلڈنگ ہوتی ہے، پھر اس نے آہستہ آہستہ بزنسز آنے شروع ہوتے ہیں، لوگ کام کرنا شروع کرتے ہیں۔ اب جو اس کی رینٹ تو ملا اس پراپرٹی کا، اور کمرشل کا رینٹ میں یہ بھی آپ کو بتا دوں کہ وہ 0.5% سے زیادہ ہے پر منتھ، یعنی 6% پر اینم۔ اب آپ جب اس چیز کو کمپیئر کرتے ہیں کہ ریزیڈینشل کے مقابلے میں کہاں وہ 0.25% تھا پر منتھ اور یہ 0.5% پر منتھ ہے، اب یہ ڈبل کا فرق تو رینٹ میں ہو گیا۔ اب جو اپریسیشن ہونی تھی اس کی ریل اسٹیٹ کی، وہ بھی اپنی جگہ پر ہوئی، ٹھیک ہے۔ وہ اگر ہم 25% بھی ایک ایوریج ریٹ لے لیں جو ہمیں ارد گرد نظر آتا ہے تو وہ بھی ایک اچھا خاصا ایک والیوم بنا۔ لیکن سب سے امپورٹنٹ چیز کیا ہوئی، اس کو سمجھانے کے لیے میں آپ کو ایگزامپل دیتا ہوں فیصل آباد کی یان مارکیٹ کی، جس کو ہم سودر منڈی بھی بولتے ہیں۔ کیا آپ نے نوٹس کیا ہے کہ وہاں پر 200 اسکوائر فٹ کی شاپ کی کیا قیمت ہے؟ وہاں پر جناب 200 اسکوائر فٹ کی قیمت جو ہے وہ 10 کروڑ روپے ہے۔ کیا یہ کس چیز کی قیمت ہے؟ یہ لینڈ ویلیو تو نہیں ہو سکتی، یہ اس بلڈنگ کی ویلیو بھی نہیں ہے، وہ تو بڑی پھٹیچر سی بلڈنگ سے بنی ہوئی پرانی بلڈنگ، پھر یہ 10 کروڑ روپے کہاں سے آ گیا؟ یہ اس لیے ہے کہ وہاں بزنس ہوتا ہے، وہاں اسٹیبلش ہوا، ایک لوگ ٹریڈ کے لوگ اکٹھے ہونے شروع ہو گئے، وہاں پروفٹ جنریٹ کرتے ہیں، وہ وہاں بیٹھ کے وہ کام کرتے ہیں جس سے وہ اتنا ارن کرتے ہیں کہ اس ارننگ کا ڈائریکٹ ریلیشن شپ جو ہے نا وہ آپ کی اس کے ساتھ بن گیا۔ یہاں بیٹھ کے آپ کتنا ارن کر سکتے ہو، وہ بھی ایک رینٹل کی طرح کی فارم بن گئی اور اس کے ساتھ اس کی ویلیو بننا شروع ہو گئی۔ اب ایک دوسرا بندہ وہی بزنس کرنا چاہتا ہے، اس کو جگہ نہیں مل رہی، اصل میں وہ پراپرٹی کا نہیں پے کر رہا، وہ اس جگہ کا اس مارکیٹ پلیس کا پے کر رہا ہے کہ جہاں پر بیٹھ کے وہ بزنس کر سکتا ہے، وہاں پر ٹریڈ کر سکتا ہے، وہاں پر اس طرح کے کسٹمرز آتے ہیں، پورے پاکستان سے آتے ہیں، اور اس کو وہاں پر موقع مل رہا ہے ان لوگوں کے ساتھ بات کرنے کا، اور جب وہ بات کرنے کا موقع مل رہا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ اس کو وہاں پر انویسٹمنٹ، اس کی پراپرٹی کی انویسٹمنٹ اس کے بزنس کو ایکچولی سپورٹ کر رہی ہے۔ یہی ایگزامپل پلازاز کی ہے کہ جب کوئی بھی کمرشل بلڈنگ بنتی ہے، شروع میں اس کی ہم نے دیکھا ہے کہ بہت کم ویلیو ہوتی ہے، جس پر کوئی بھی ڈیولپر اناؤنس کر رہا ہوتا ہے اس پروجیکٹ کو۔ کیوں ویلیو کم ہوتی ہے؟ اس لیے کہ اس وقت صرف میٹیریل اور لینڈ پرائسز اور تھوڑا سا ڈیولپر کا پروفٹ، صرف یہ چیزیں کاؤنٹ ہو رہی ہوتی ہیں۔ لیکن جیسے جیسے لوگ وہاں پر اکٹھے ہونے شروع ہوتے ہیں، وہ ایک ٹریڈنگ پلیس بننی شروع ہو جاتی ہے، وہاں پر کسٹمر فلو آنا شروع ہو جاتا ہے۔ اب وہاں پر اس پراپرٹی کی جو پرائس ہے وہ کسٹمر فلو کی وجہ سے ہے، اب اس کے بزنس چلنے کی وجہ سے ہے، اور اس کو آپ امیجن نہیں کر سکتے وہ کتنے فولڈ انکریز ہو سکتی ہے۔ اور یہ ایگزامپلس ہمیں ہر جگہ پر نظر آتی ہیں۔ آپ کسی بھی پلازا میں چلے جائیں، پتہ چلے گا کہ آپ کو یہ جو شروع میں اس کی پرائس تھی وہ تو کچھ بھی نہیں تھی، آج کیا ہو گیا ہے؟ لینڈ اس کے ارد گرد جو خالی زمینیں پڑی ہوئی ہیں وہ تو آج بھی کوئی اس سے زیادہ قیمت نہیں بڑھی ہوئی، ٹھیک ہے بڑھ گئی لیکن اتنی نہیں بڑھی ہوئی۔ بلڈنگ میٹیریل اگر اس وقت کاسٹ جو تھی وہ 1000 روپیہ پر اسکوائر فٹ تھی، تو کیا ہوا ہے 5 سال کے بعد وہ تو 1500 روپیہ پر اسکوائر فٹ بڑھی ہے صرف، اور وہ بھی صرف میٹیریل کی کاسٹ، جس کا مطلب کیا ہوا کہ وہ اگر کئی گنا وہاں قیمت بڑھ گئی تو وہ صرف اس ٹریڈ کی وجہ سے، اس فلو کی وجہ سے، اس بزنس کی وجہ سے جو ایک طرح کا وہاں ہونے لگ پڑا، تو ایک مارکیٹ پلیس بنی۔ پرانے ٹائم میں منڈیاں کس کو بولتے تھے؟ جہاں پر لوگ ٹریڈ کرنے آتے تھے، اور اس ٹریڈ کی پلیس کی ویلیو تھی۔ یہ ہے وہ اسپیکٹ جو کمرشل انویسٹمنٹ کو بہت سٹرونگ کرتا ہے۔ تھینک یو۔